अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है और दिसंबर की 27 तारीख। इस वक्त पाकिस्तान में शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ वाशिंगटन में दिन के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से खबरों के एक बुलेटिन के साथ बहजत जिलानी हाजिर खिदमत है। खालिद हमीद 2 हफ्ते की छुट्टी पर हैं। खबरों का आगाज करते हैं पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और आलमी दुनिया से। पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि 9 मई वाकयात के मास्टरमाइंड्स को कैफरे किरदार तक पहुंचाए बगैर एहतसाब का अमल नहीं रुकेगा। जुमे को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तर्जुमान पाकिस्तान फौज ने कहा कि फौज पर इल्जाम लगाया गया कि 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन एजेंसियों के जरिए कराया गया, लेकिन जब हमने मुल्जिमान को सजाएं दी तो कहते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ से सजाएं क्यों दी जा रही हैं। 9 मई वाकयात में मुलविस मुल्जिमान को फौजी अदालतों की जानिब से सुनाई गई सजा से मुतल्लिक सवाल पर तर्जुमान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में सजाएं सुनाने का अमल मुकम्मल किया जा चुका है। सबूत और शवाहिद के मुताबिक कानूनी तकाजे पूरी करते हुए फौजी अदालतों से सजाएं सुनाई जा रही हैं। अहमद शरीफ चौधरी के मुताबिक आलमी अदालत इंसाफ ने इस प्रोसेस की तायीद की है। मिलिट्री कोर्ट्स में मुल्जिमान को वकील करने, गवाह लाने और दीगर कानूनी हुकूक हासिल होते हैं और अगर सजा हो जाती है तो उन्हें कोर्ट ऑफ अपील में, आर्मी चीफ, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील करने का हक भी हासिल होता है। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी ने पक्तिका में हालिया बमबारी के बाद पाकिस्तानी हुकूमत पर जोर देते हुए कहा है कि उनकी हुकूमत को कमजोर न समझा जाए। ये कोई बहादुरी का अमल नहीं जिसमें बच्चों, खवातीन और बूढ़ों को निशाना बनाया जाए। अमीर खान मुत्तकी ने जुमेरात को एक तकरीब से खिताब में कहा कि अगर पाकिस्तान अफगानिस्तान को कमतर समझता है तो तारीख से सबक सीखते हुए सोवियत यूनियन, अमरीका और नेटो के हाल पर नजर डाले। अफगान वजीर खारजा का यह बयान एक ऐसे वक्त पर सामने आया जब मंगल के रोज अफगानिस्तान के सूबे पक्तिका के 4 इलाकों में बमबारी की रिपोर्ट सामने आई। दूसरी जानिब पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जुमे के रोज वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि दिली ख्वाहिश है कि अफगानिस्तान से ताल्लुकात बेहतर हों और माशी मैदान में एक दूसरे के साथ ताउन किया जाए, लेकिन बदकिस्मती है कि वहां से तहरीक तालिबान ऑपरेट कर रही है जो मासूम लोगों को निशाना बना रही है और ये हिकमत अमली नहीं चल सकती। अफगानिस्तान इस इल्जाम से इनकार करता है। उधर अफगानिस्तान के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मुआविन मिशन यूनामा ने अफगानिस्तान में पाकिस्तानी फिजाई हमलों की रिपोर्ट्स पर छानबीन का मुतालबा किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह बेनजीर भुट्टो की आज 14वीं बरसी है। बेनजीर भुट्टो 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में जलसे के बाद वापस जाते हुए फायरिंग का निशाना बन गई थीं। लियाकत बाग के इस जलसे से पहले उन्हें आगाह किया गया था कि उनकी जान को खतरा है, जिस पर बेनजीर भुट्टो ने कहा था कि उनकी सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया जाए और न सिर्फ उनको बल्कि उनके लोगों की हिफाजत को भी यकीनी बनाया जाए। उनके कत्ल को 14 बरस गुजर जाने के बावजूद अभी तक जिम्मेदारों का तयन नहीं किया जा सकता। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आइए। माफ कीजिएगा। भारत के साबिक वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह 26 दिसंबर की रात नई दिल्ली में इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 92 साल थी। उनके इंतकाल पर भारत में 7 रोजा शोक का ऐलान कर दिया गया। उनकी आखिरी रसूमात सरकारी एजाज के साथ हफ्ते के रोज अदा की जाएंगी। वो आलमी सतह पर तस्लीम शुदा माहिर माशियात थे। वो 2004 से 2014 तक मुल्क के वजीर आजम रहे। भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी और अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने जुमे के रोज साबिक वजीर आजम मनमोहन सिंह को खराज अकीदत पेश किया। मोदी ने मनमोहन सिंह के इंतकाल पर अफसोस का इजहार करते हुए इसे कौम के लिए एक नुकसान करार दिया। चीन ने तिब्बत में दुनिया के सबसे बड़े हाइड्रो पावर डैम की तामीर की मंजूरी दे दी। इस डैम की तामीर पर भारत और बांग्लादेश तहफुजात का इजहार करते रहे हैं। ये चीन का एक ऐसा मंसूबा होगा जिससे भारत और बांग्लादेश में दरिया की निचली तरफ बहाव वाले इलाके में रहने वाले लाखों अफराद मुतासिर हो सकते हैं। भारत और बांग्लादेश ने इस डैम के बारे में खदशात का इजहार किया है। खदशा है कि यह मंसूबा न सिर्फ मकामी माहौलियात बल्कि दरिया की निचली सतह की समत और बहाव को भी बदल सकता है। माजी में भी इस मंसूबे पर भारत और बांग्लादेश में मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से मुजाहरे किए जाते रहे हैं। बांग्लादेश भी साफ पानी के लिए इस दरिया पर इन्हिसार करता है।
حماس کے زیر انتظام غزہ میں وزارت صحت نے جمعرات کو بتایا ہے کہ فلسطینی علاقے میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 38 افراد مارے گئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے جمعے کے روز شمالی غزہ کے آخری فعال ہسپتالوں میں سے ایک کے قریب حماس کے عسکریت پسندوں کو نشانہ بناتے ہوئے ایک کارروائی شروع کرنے کی اطلاع دی، جبکہ حماس نے ہسپتال پر حملہ کرنے کا الزام لگایا۔ اسرائیلی فوج نے یہ بھی اطلاع دی ہے کہ اس نے جمعے کے روز شام اور لبنان کی سرحد پر جنتا گاؤں کے قریب انفراسٹرکچر کو نشانہ بناتے ہوئے فضائی حملے کیے، جو اس کے بقول مسلح گروپ حزب اللہ کے ہتھیاروں کی سمگلنگ کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ جنوبی لبنان میں اقوام متحدہ کی امن فوج یونیفل نے بھی جنوبی لبنان میں اسرائیلی افواج کی طرف سے مسلسل کارروائی پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ یمن میں باغیوں کے زیر قبضہ صنعاء کے بین الاقوامی ہوائی اڈے اور دیگر اہداف پر اسرائیلی فضائی حملوں کے بعد یمنی باغیوں نے جمعے کے روز اسرائیل کے خلاف نئے حملوں کا دعویٰ کیا ہے۔ اس سے پہلے اسرائیلی فوج نے کہا تھا کہ اس نے یمن کے دارالحکومت صنعاء کے بین الاقوامی ہوائی اڈے کے علاوہ حدیدہ، سلیف اور راس قناطیب کی بندرگاہوں پر فوجی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل نے کہا کہ اس نے یمن میں ایران سے منسلک حوثی تحریک کے متعلقہ متعدد اہداف کو بھی نشانہ بنایا۔ حوثی میڈیا نے کہا کہ 3 افراد ہلاک بھی ہوئے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے سربراہ ٹیڈروس اذانم گیبریس نے کہا کہ وہ ہوائی اڈے پر جہاز میں سوار ہونے والے تھے جب یہ حملہ ہوا۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ طیارے میں موجود عملے کا ایک رکن زخمی بھی ہوا۔ یوکرین کی صدارت نے جمعے کے روز کہا ہے کہ روس کو آذربائیجانی مسافر طیارے کے مہلک حادثے کے لیے جواب دہ ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے یہ اطلاع تھی کہ طیارہ روسی فضائی دفاعی میزائل کا ہدف بنا ہے۔ صدارتی چیف آف سٹاف اینڈری یرماک نے سوشل میڈیا پر یہ بتایا کہ روس کو آذربائیجان ایئر لائنز کے طیارے کو مار گرانے کا ذمہ دار ٹھہرانا چاہیے۔ ادھر روس کا کہنا ہے کہ دھند اور یوکرینی ڈرون الرٹ کے درمیان گر کر تباہ ہونے والی آذربائیجان ایئر لائن کی پرواز کا رخ موڑ دیا گیا تھا اور اس نے واپس جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ روس نے کہا ہے کہ صورتحال کا بہتر طور پر جائزہ لینے کے لیے مکمل تحقیقات کا انتظار ضروری ہے۔ آذربائیجان کے 4 ذرائع نے جمعرات کے روز خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتایا تھا کہ طیارہ روسی فضائی دفاعی نظام کی زد میں آ گیا تھا۔ اور جنوبی کوریا کے قانون سازوں نے جمعے کے روز قائم مقام صدر ہان ڈک سو کا معائنہ کیا، جبکہ ملک ان کے پیشرو کے مارشل لا کے اعلان سے پیدا ہونے والے سیاسی بحران کو ختم کرنے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے۔ انہوں نے صدر یون سک یول سے قائم مقام صدر کا عہدہ سنبھالا تھا، جنہیں 3 دسمبر کو مارشل لا لگانے کے اقدام پر پارلیمانی ووٹنگ کے بعد معطل کر دیا گیا تھا۔ جنوبی کوریا کے نئے قائم مقام صدر وزیر خزانہ چوئی سانگ موک نے جمعے کو وعدہ کیا کہ وہ اس سیاسی بحران پر قابو پالیں گے جو اس ماہ کے اوائل میں مارشل لا کے نفاذ کے بعد ملک کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہے۔ اور اس کے ساتھ اب ہم اس سے پہلے کہ آپ سے اجازت چاہیں، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی آپ جب ہماری ان خبروں کو سنتے ہیں تو اس کے فوراً بعد یہ نیوز بلیٹن آپ کے لیے فیس بک پر بھی پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے ان بلیٹنز کو سنتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، اور سب سے اہم بات یہ کہ آپ ان کو شیئر بھی کرتے ہیں۔ تو ان بلیٹنز کو شیئر کرتے رہیے، اپنے کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بھی کرتے رہیے، اس لیے کہ آپ کی آراء کے مطابق بلیٹن ترتیب دیتے ہوئے ہمیں بہتر سے بہتر کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اصلاح کی گنجائش ہمیشہ موجود رہتی ہے، تو ہمارے بلیٹنز کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اب پروڈیوسر عائزہ عرفان کے ساتھ بہزت جیلانی آپ سے اجازت چاہتی ہے۔ ہماری آپ کی ملاقات اگلے بلیٹن میں پھر ہوگی۔ اب تک اجازت، خدا حافظ۔